माइक हमको मिल सकता हो तो वो बिल्कुल, लेकिन आप पढ़ नहीं पाएंगे, इसमें मसला है, ये तार यहीं तक है, इसके आगे जा नहीं पाएगा। उसने पैसा लगा रखा है कि पैसा लगेगा इसके आगे जाने के लिए। सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाह हुम्म सल्ले अला, यहां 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 बैठ, नहीं नहीं बैठना नहीं, उससे पूछिए हो तो तार लगा दे, वो माइक यहां पे लगा दे। अरे वो भी तो पुराने बचपन में मस्जिद में देखता था, वो कौन है वो? ए सोम पापड़ वाला भाई इधर आना जरा सा। खैर चलिए, बाबा से बुलंद पढ़े, साउंड की आवाज और बढ़ा दे, माइक वाले भाई बढ़ा दे। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन, सबसे आला वो ला हमारा नबी, सबसे वाला वो वाला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए पर न डूबे। माशाल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, दारुल उलूम मसूदिया रिज़विया, जश्ने दस्तारे फरागत जिंदाबाद, दियारे हबीब कॉन्फ्रेंस। आप हज़रात खड़े हो के आलम इस्लाम की मोहतरम शख्सियत का इस्तकबाल करने अल्लामा अखलाक साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अब जरा सा करीब आके आप बैठ जाए, माशाल्लाह बैठ जाइए आप हज़रात, सुभान अल्लाह। मुमताज़ुल उलमा हज़रत अल्लामा मुफ्ती नियाज़ुल क़दरी साहब क़िबला तशरीफ़ ला चुके हैं, आप हज़रत खामोशी इख्तियार करें। भाई ए बच्चों, भाई अब आराम से बैठ जाएं, आराम से बैठ जाएं, अब जो हम पढ़ रहे हैं वो आपको पढ़ना है, जो हम पढ़ाएं वो आपको पढ़ना है। बावज़े बुलंद सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, माशाल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन, सबसे आला वो ला हमारा नबी, सबसे बाला वो ला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए पर न डूबे न डूबा हमारा नबी, पर न डूबे न डूबा हमारा नबी, जिसकी दो बूंद है कौसर ओ सलसबील है वो रहमत का दरिया हमारा नबी, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी, क्या बात है, वो रहमत का दरिया सब लोग, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी, सब चमक वाले उजलों में चमका किए, सब चमक वाले उजलों में चमका किए, सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी अल्लाह, सल्ले अला बहुत अच्छा भाई सुभान अल्लाह, दिना व मौलाना मुहम्मद, वाह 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 वाह, सब मिल जाए ये सोच करके आप हुजूर की महफिल में हैं, मेरे हुजूर आपको देख रहे हैं, हुजूर भी अपनी महफिलों में होते हैं। बाबा से बुलंद पढ़े अल्लाहुम्मा
اللهم صل على واہ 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 ماشاءاللہ محمد محمد اللهم صل على اس کے سارے سوراخ بند ہیں سچ بتا رہا ہوں اللهم صل على سيدنا و مولانا محمد جب حسن تھا ان کا جلوانما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھ تو دیدار کا عالم دیدار کا عالم کیا ہوگا دیدار کا عالم کیا ہوگا جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی یہ شان ہے ان کے غلاموں کی سردار کا عالم سردار کا عالم کیا ہو بچے مل کر سردار کا عالم سردار کا عالم کیا ہوگا ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں سرکار کا عالم کیا ہوگا اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت دیار حبیب کانفرنس مسلک اعلی حضرت فیضان سرکار اعلی حضرت سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت اچھا بھائی واہ واہ سب لوگ تیار ہو کر اللہم و مولانا محمد لم یاتی نظیر کفی نظر مثلے تو نشد پیدا جانا جگ راج کا تاج ترے سر سو ہے تجھ کو شہ دوسرا جانا انا فی اتشیوں و سقا کا اتم اے گے سوے پاک اے ابر کرم برسن ہارے رم جھم رم جھم دو بوند ادھر بھی گرا جانا دو بوند ادھر بھی گرا جانا البحر والا والمو جو تغا من بے کسو توفاں ہوش روا مجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا مجدھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا موری نیا پار لگا جانا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہ واہ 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 درود یاد ہو تو پڑھ لیں اللہم سیدنا و مولانا محمد